MT मीडिया ओडिशा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाहा व कूनू मअस सादिक़ीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बुज़ुर्गों और भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला जो हम सब का मालिक है, खालिक है और हर चीज़ का मालिक है, हर चीज़ को बनाने वाला है, उसकी कुदरत व ताकत सबसे बड़ी है। उसकी ताकत के सामने सारी ताकतें हेच हैं। एक ज़र्रा अल्लाह रब्बुल जलाल का पूरी दुनिया को बर्बाद करने के लिए काफ़ी है। हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब अल्लाह रब्बुल जलाल को देखने की दरख्वास्त की कि अल्लाह मैं तुझको देखना चाहता हूँ, हज़रत मूसा जिनके बारे में कुरान कहता है वकल्लमल्लाहु मूसा तकलीमा, हज़रत मूसा ने अल्लाह से खूब बात की। जब आदमी किसी से बहुत ज़्यादा बात करता है तो उसको देखने की ख्वाहिश व तमन्ना होती है। हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी अल्लाह को देखने की दरख्वास्त की कि अल्लाह मैं तुझको देखना चाहता हूँ। अल्लाह ने कहा कि अच्छा, कि देखो मैं अपने तजल्ली का एक ज़र्रा पहाड़ पे उतारता हूँ। अगर ये पहाड़ बर्दाश्त कर लेगा और उस तजल्ली को तुम्हारे अंदर देखने की क़ुव्वत होगी तो फिर देखना। कुरान कहता है जब अल्लाह ने अपनी तजल्ली को ज़ाहिर किया, हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम बेहोश होकर गिर गए, बर्दाश्त नहीं कर सके। अल्लाह की तजल्ली को वो बर्दाश्त नहीं कर पाए। दीदार खुदाबंदी की दरख्वास्त कर रहे थे, जबकि अल्लाह के नबी हैं हज़रत मूसा, और हज़रत मूसा बड़े जलाली नबी थे। यहाँ तक कि एक क़िब्ती को एक तमाचा लगाया तो वहीं गिर कर वह हलाक हो गया। बुखारी शरीफ के अंदर आता है कि मलकुल मौत पहले आकर के रूह निकालते थे सामने और उसको ये कहते थे कि तुम्हारा वक्त पूरा हो गया है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास भी आए, उन्होंने कहा कि अल्लाह की तरफ से बुलावा आया है, मैं आया हूँ। हदीस में आता है कि हज़रत मूसा ने एक तमाचा लगाया कि फलतमा मूसा, मूसा ने एक तमाचा लगाया जिससे मलकुल मौत के एक आँख पर असर पहुँच गया। वो अल्लाह के दरबार में हाजिर हुए, कहा कि परवरदिगार मैं अब रूह निकालने के लिए नहीं जाऊंगा, इस हुक्म पे मैं मामूर नहीं होऊंगा, इसलिए कि जब तेरे नबी का ये हाल है कि जब वो तमाचा लगा दिया उसने, मेरी आँख पर असर है, लिहाजा पता नहीं तेरे बंदों का क्या हाल होगा। अल्लाह ने कहा कि निकालोगे तुम, मैं बहाने बना दूंगा। यहाँ तक कि अल्लाह ने कहा कि जाओ उस मेरे नबी से ये कहो
کہ تم ایک بیل پر، اس کے جسم پر اپنا ہاتھ رکھ دینا، اس کے نیچے جتنی اس کے کھال کے اندر بال ہے، جتنا آپ کے ہاتھ کے نیچے آتا ہے، اس کے برابر میں آپ کی عمر کو بڑھا دوں گا۔ تو ملک الموت نے کہا، حضرت موسیٰ نے کہا کہ اس کے بعد اتنی عمر جو بڑھائی جائے گی، میں زندہ رہوں گا، اس کے بعد کیا ہوگا نا، موت۔ تو بتائیے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کی تجلی کو برداشت نہیں کر سکے۔ قرآن کہتا ہے لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون۔ قرآن کہتا ہے اگر اس قرآن کو ہم پہاڑ پہ اتار دیتے، یہ اللہ کا کلام ہے، اگر پہاڑ پر نازل کر دیتے تو پہاڑ خوف و خشیت سے، اللہ کے ڈر سے پھٹ جاتا، دب جاتا۔ اس میں دم خم نہیں ہے، وہ تجلی خداوندی کو برداشت کر سکے، انسان بھی نہیں برداشت کر سکتا۔ پہاڑ اتنا مضبوط، زمین یا آسمان، ہر ایک نے منع کر دیا، تو بتلائیے کہ اللہ کی تجلی کو برداشت کون کر سکتا ہے؟ اب یہاں پر یہ بات یہ ہے کہ اللہ رب ذوالجلال کی طاقت، اللہ کی قوت سب سے بڑی، وہ اللہ جس نے پورے آسمان کو، جو 7 آسمان ہے، اللہ قرآن میں فرماتے ہیں وَبَنَيْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعًا شِدَادًا، ہم نے 7 مضبوط آسمان بنا دی۔ کس سے بنایا؟ قرآن کہتا ہے کہ اللہ اگر کسی چیز کو بنانے کا ارادہ کرتے تو کہہ دیتے کن، ہو جا، فیکن۔ قرآن کہتا ہے وَإِذَا أَرَادَ شَيْئًا أَن يَقُولَ لَهُ كُن فَيَكُونُ، اللہ جب کسی چیز کو بنانے کا ارادہ کرتے کہتے ہو جا، ہو جاتا۔ زمین، 7 زمین، اللہ خود قرآن میں کہتے ہیں وَالْأَرْضَ فَرَشْنَاهَا فَنِعْمَ الْمَاهِدُونَ، ہم نے زمین کو بچھونا بنا دیا، کئی بہتر بچھونا بنایا۔ اتنا زبردست آدمی اس میں سب کچھ کرتا ہے، اللہ نے کلمہ کن سے بنا دیا، اتنی قوت طاقت اللہ کی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں اور تمام دوستوں کو شیئر کریں۔